क्या हमराही ड्रामे में नेक्स्ट एपिसोड में सेहान गाजी मरने वाला है? सेहान गाजी को अपना हार्ट डोनेट कौन करेगा? क्या सेहान गाजी मरेगा या बचेगा? आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बता देता हूं कि भैया नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स में क्या धमाका होने वाला है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग सीन देखने को मिलेगा जहां पर एलिफ ये डिसाइड कर लेती है कि वो शादी करेगी और शादी वाला सीन भी आप लोगों को दिखाया जाएगा। अब एलिफ इस वजह से ये डिसाइड करती है क्योंकि सेहान गाजी उससे हद से ज्यादा चाहता है और सेहान गाजी की ये हालत देखने के बाद एलिफ ने डिसाइड किया कि अगर उसको जिंदगी गुजारनी है तो सेहान गाजी के साथ ही गुजारेगी। और वैसे भी सेहान के अलावा इस दुनिया में उसका कोई है ही नहीं और इतनी मोहब्बत करती है शदीद। अब सेहान को ये मालूम नहीं है कि उसका हार्ट का क्या प्रॉब्लम है और उसका बाप भी ये नहीं बताता। फिर आप लोगों को दिखाया जाएगा जहाँ पर इस दोनों की शादी होगी, शादी के बाद ये दोनों अपने अच्छी जिंदगी गुजार रहे होंगे। इधर एलिफ के ज़हन में एक ही चीज होगी कि उसका जो सेहान का बाबा है वो कोई ना कोई काम कर लेगा, मतलब गाजी यूसुफ अंकल है वो डोनर ढूंढ लेगा क्योंकि उसके पास तो बहुत ही ज्यादा पैसा है। मतलब एलिफ को ये यकीन है कि सेहान गाजी बच जाएगा। फिर नेक्स्ट एपिसोड दिखाया जाएगा जहाँ पर ये दोनों खुशी ऐसी जिंदगी गुजार रहे होंगे। इधर से हमारा गाजी यूसुफ है वो भी खुश होगा कि चलो एलिफ की वजह से उसके बेटे को थोड़ी बहुत खुशी मिल गई है। और फिर आप लोगों को दिखाया जाएगा जहाँ पर ये दोनों समंदर के किनारे पर होंगे और अपनी जिंदगी अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। और वहीं पर जो सेहान गाजी है उसको हार्ट का प्रॉब्लम हो जाएगा और वो बेहोश होके गिर जाएगा। तो फिर जो एलिफ है वो गाजी यूसुफ को कॉल करेगी, गाजी यूसुफ के बंदे आ जाएंगे, सेहान गाजी को हॉस्पिटल लेके जाया जाएगा और डॉक्टर्स देखेंगे। डॉक्टर देखने के बाद वो बताएंगे कि भाई अब उसके पास और ज्यादा वक्त नहीं है, जितना जल्दी हो सके आप लोगों ने इसका हार्ट ट्रांसप्लांट करना है, अदरवाइज 1 वीक में ये बंदा चल बसेगा। अब गाजी यूसुफ है उसने पूरी दुनिया छान मारी है, पूरी दुनिया धरती जहां जहां इस बंदे ने मतलब पहुंचती वहां उस बंदे ने सोचा कि भाई कहीं ना कहीं से AB नेगेटिव ब्लड ग्रुप का एक बंदा मिल जाए। लेकिन पूरे पाकिस्तान इनफैक्ट पूरे दुनिया में इसको कोई बंदा नहीं मिल रहा है। वो हर कीमत पर अपने बेटे को बचाना चाहता था। अब उसके पास सिर्फ 1 हफ्ते का वक्त है। उसके बेटे को अगर 1 हफ्ते के अंदर कोई डोनर नहीं मिला तो गाजी यूसुफ का बेटा सेहान गाजी इस दुनिया से चला जाएगा। और वहीं पर किसी न किसी के मुंह से हमारा गाजी यूसुफ है वो एक अल्फाज सुनेगा और वो अल्फाज होगा कि भाई ये जो हमारी एलिफ है उसकी जो ब्लड ग्रुप है वो AB नेगेटिव है। अगर एलिफ अपना दिल देना चाहे सेहान गाजी को तो सेहान गाजी है वो बच सकता है। तो भाई गाजी यूसुफ को अपने बेटे को बचाने के लिए एलिफ के सामने तड़पेगा, रोएगा, उसे जो है वो रिक्वेस्ट करेगा कि आपने मेरे बेटे को बचाना है और एलिफ भी मान जाएगी अपना हार्ट देने के लिए। अब यहाँ पर 2 सिचुएशन हो सकते हैं, या तो गाजी यूसुफ है वो एलिफ से रिक्वेस्ट करेगा कि आप अपना हार्ट दे दे सेहान गाजी को, या तो फिर ये हो सकता है कि एलिफ को हार्ट अटैक पड़ सकता है। अब एलिफ को हार्ट अटैक इस वजह से पड़ा है कि उसने सेहान गाजी की ये हालत देख ली। अब एलिफ तो इस दुनिया में नहीं है लेकिन जो एलिफ का ब्लड ग्रुप और सेहान गाजी का ब्लड ग्रुप है वो दोनों एक है। एलिफ का दिल है वो सेहान गाजी में लग सकता, मतलब एलिफ अपना हार्ट या तो डोनेट करेगी या मरने के बाद जो एलिफ का हार्ट है वो सेहान गाजी को लगेगा। ये 2 सिचुएशंस अब हो सकते। तो फिर आप लोगों को दिखाया जाएगा जहां पर ये जो हार्ट है वो सेहान गाजी को लगेगा। जब हार्ट सेहान गाजी को लगेगा और एलिफ इस दुनिया से चली जाएगी, इस दौरान एलिफ की जो बहन है इल्हाम उसकी एंट्री होगी इस ड्रामे में। तो फिर इल्हाम को पता लगेगा कि जो उसकी बहन है उसकी तबीयत खराब है या उसकी बहन है वो इस दुनिया से चली गई है, उसने अपना हार्ट डोनेट किया या उसे हार्ट अटैक पड़ा था इस वजह से वो इस दुनिया से चली गई है। तो इल्हाम भी आ जाएगी इस मैदान में। अब यहाँ पर बड़ा इंटरेस्टिंग सीन आप लोगों को ये दिखाया जाएगा कि जो सेहान गाजी है जिस तरीके से उसको उसके बाप ने उसकी बीमारी के बारे में पता नहीं लगने दिया भाई उसको हार्ट का क्या प्रॉब्लम है, और इसी तरह से सेहान गाजी को उसका बाप ये भी पता लगने नहीं देगा उसको हार्ट ट्रांसप्लांट किसने किया, मतलब उसको हार्ट किसने दिया और एलिफ है वो इस वक्त कहाँ है। फिलहाल तो सेहान गाजी को ये बताया जाएगा कि आपका थोड़ा बहुत मतलब हार्ट के मतलब मसला था अब वो सॉर्ट आउट हो गया है, और उसे ये बताया जाएगा कि जो हमारी एलिफ है वो चली गई है, मेरा मतलब है वो अपनी बहन से मिलने चली गई है या ये मुल्क छोड़कर चली गई है आपकी थोड़ी सी बीमारी को देखने की वजह से। इस तरीके से सेहान गाजी को अंधेरे में रखा जाएगा, उसे झूठ बोला जाएगा कि भाई एलिफ है वो यहाँ पर नहीं है। मतलब अब कुछ ही एपिसोड के बाद आपको दिखाया जाएगा जहाँ पर ये जो पागल सा आदमी है लाला, जब लाला को ये पता लगेगा कि जो उसकी भांजी है एलिफ जिस मरियम को उसने अपना बहन बुलाया था उसकी बेटी ने अपना हार्ट दिया है सेहान गाजी को, तो वो गलत समझेगा। वो समझेगा कि गाजी यूसुफ ने उसे मारा है और उसका हार्ट अपने बेटे को डाला है, और वो गुस्से में आकर इस मुंह बोले रिश्ते की गुस्से में आकर वो बंदा गाजी यूसुफ को मार देगा। अब गाजी यूसुफ इधर से मर चुका होगा, इधर से एलिफ है वो मर चुकी होगी, सेहान गाजी को एलिफ का हार्ट पड़ेगा। सेहान गाजी जब ठीक होगा, जब उठ
اٹھے گا تو اس کا خیال رکھنے کے لیے چندہ اور زکریا کے علاوہ اور کوئی نہیں ہوگا۔ جب سیحان غازی ٹھیک ہوگا تو پہلے وہ ایلف کے بارے میں پوچھے گا، ایلف کے بارے میں اسے نہیں بتائیں گے کہ وہ کہیں چلی گئی ہے یا پھر مطلب اس سے کوئی نہ کوئی جھوٹ بولا جائے گا۔ بعد میں جب سیحان غازی کمپلیٹلی ٹھیک ہوگا، کمپلیٹلی ریکور ہوگا، اس کے جو دل ہے اس میں دل دھڑکتا ہوگا ایلف کا، تو وہ پہلے ہی ایلف کا پوچھے گا کہ بھئی اس کی بیوی ایلف کہاں ہے۔ مطلب اب بیوی نے اپنے شوہر کو ہارٹ ڈونیٹ کیا، شوہر جب اٹھے گا سیحان غازی اپنے بیوی کے بارے میں پوچھے گا، اپنے باپ کے بارے میں پوچھے گا، تو کوئی بھی بندہ اسے یہ نہیں بتائے گا کہ اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا کیونکہ اس نے آپ کو ہارٹ ڈونیٹ کیا، بلکہ اسے یہ بتایا جائے گا کہ یہ جو ایلف ہے وہ پتہ نہیں پاکستان چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ اب آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا جہاں پر یہ جو سیحان غازی ہے وہ اپنے باپ کے بارے میں بھی پوچھے گا۔ جب سیحان غازی اپنے باپ کے بارے میں پوچھے گا تو سیحان غازی کو بتایا جائے گا کہ اس کا باپ کا انتقال ہوا، بلکہ اس کے باپ کا مرڈر ہوا ہے، وہ بھی لالا نے کیا ہے۔ اب سیحان غازی اس وقت غصے میں آئے گا اور وہ فیصلہ کر لے گا کہ وہ لالا کے اگینسٹ ہے، مطلب وہ لالا سے جنگ کرے گا اور وہ اعلان جنگ کرے گا لالا سے۔ پھر آپ کو دکھایا جائے گا جہاں پر زکریا اور سیحان غازی اپنے آدمیوں کے ساتھ مل کر لالا پر حملہ کرے گا۔ پہلے وہ اپنے باپ کے دشمنوں کو مار ڈالے گا۔ جب وہ اپنے باپ کے دشمنوں کو مار ڈالے گا تو اس کے پاس زندگی جینے کے لیے ایک ہی مقصد ہے۔ ویسے بھی ہمیں دکھایا گیا کہ سیحان غازی کو بزنس کرنے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، تو اس کے دل میں جو دل دھڑک رہا ہوگا وہ ایلف کا دھڑک رہا ہوگا، تو سیحان غازی ڈیسائیڈ کر لے گا کہ وہ ایلف کو ڈھونڈے گا، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی کونے میں کیوں نہ ہو، وہ ایلف کو ڈھونڈے گا اور وہ ویسا ہی کرے گا۔ اور وہ ایلف کو ڈھونڈنے کے لیے آؤٹ آف کنٹری جائے گا، وہاں اس کی ملاقات یہ بندہ اورنگزیب ہے اس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تو پھر آپ کو دکھایا جائے گا جہاں پر یہ جو ہماری الہام ہے میں بھی اس کو ایلف کر کے سیحان غازی کے سامنے پیش کیا جائے گا کہ یہ آپ بیوی ہے، ایلف ہے، اس نے تھوڑا بالوں کا اسٹائل چینج ہوگا، مطلب کچھ بھی ہو سکتا ہے اس ڈرامے میں۔ اور سیحان غازی کو بھئی محبت نہیں ہوگی الہام سے، اور پھر جو الہام ہے اس کا کریکٹر بھی بڑا ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ ایلف کا کریکٹر ختم ہو گیا، الہام کا کریکٹر ہوگا، اور پھر ہمارا جو سیحان غازی ہے وہ بھئی اس کے دل میں ایلف کا دل دھڑکتا ہے تو وہ ہر جگہ ٹھوکریں کھائے گا، کہیں ادھر کبھی ادھر، اس کے دماغ پر اثر ہوگا کہ وہ کسی نہ کسی طرح سے ایلف سے ملے، اور وہ ہر ممکن کوشش کرے گا، اور لاسٹ میں جا کے اسے بتایا جائے گا کہ بھئی یہ جو آپ کا مائنر سا آپریشن نہیں تھا بلکہ ایک میجر سا آپریشن تھا، آپ کو ایلف نے اپنا دل دے کے آپ کو بچایا ہے۔ تو اسی طرح سے ڈرامے کی اسٹوری آگے بڑھے گی، ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوگا۔ اس ڈرامے میں بھئی اسٹارٹنگ میں تو ایکشن دکھایا گیا لیکن یہ بہت بڑی لو اسٹوری بن گئی ہے۔ اب ڈرامہ بہت اچھے ویوز لے رہا ہے، بہت اچھی اسٹوری پر بنا ہوا ہے۔ ویسے آج کل جتنے بھی پاکستانی ڈرامے چل رہے ہیں ان سب سے تو یہ ڈرامہ زیادہ ویوز لے رہا ہے، لیکن یہ ڈرامہ اس سے بھی زیادہ ویوز ڈیزرو کرتا ہے۔ دانش کی ایکٹنگ کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ ہبا نے بھی اپنی اچھی ایکٹنگ کی، بٹ اس کے جو فیس ہے اس سے اس کے ایج کا فلر نظر آ رہا ہے۔ دانش اور ہبا کی جوڑی ویسے بھی لوگوں کو پسند آ رہی ہے اور لک بھی بہت اچھی رہی ہے نا، پسند کیوں نہ آئے، جب یہ دونوں اسکرین پر آتے ہیں تو اور کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ڈرامہ بہت ہی زیادہ پسند آ رہا ہوگا۔ وی جے پروڈکشن ہے، بابر جاوید سر مطلب ڈائریکٹر ہے اس ڈرامے کے، بہت سالوں بعد ڈرامہ ڈائریکٹ کیا، اس میں ہبا اور دانش کو کاسٹ کیا، بہت اچھی کاسٹنگ کی، اسٹوری بھی بڑی اچھی چوائس کی، اور جیو پر نشر کیا جہاں پر ویوز اچھے آ جاتے ہیں برے سے برے ڈرامے کے، اور یہ تو اچھا ڈرامہ ہے، اس پر تو obviously ویوز بھی اچھے آ رہے ہیں، سو بھائی ڈرامہ چھا گیا۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آ رہی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ یہاں ہم اپلوڈ کرتے رہتے ہیں پاکستان